अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सही बुखारी की उन कीमती अहादीस में दाखिल होने वाले हैं जो ईमान को जगा देती हैं, दिल को नरम कर देती हैं और इंसान की पूरी दुनिया बदल देने की ताकत रखती हैं। इन अहादीस में इखलास भी है, अमल की खुशबू भी है, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत भी है और ज़िंदगी गुजारने के वो उसूल भी जो एक मुसलमान के दिल को रोशनी से भर देती हैं। आइए अपनी मसरूफियात छोड़कर, अपना दिल थाम कर सिर्फ एक लम्हे के लिए अपनी पूरी तवज्जो इन मुबारक कलमात पर रख देते हैं। शायद यही वो अल्फाज हों जो हमारी रुकी हुई दुआ का दरवाज़ा खोल दें और हमारी ज़िंदगी बदलने का आगाज़ बन जाए। आज की हमारी पहली हदीस है, एक बार हम मस्जिद में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठे हुए थे। इतने में एक शख्स ऊँट पर सवार होकर आया और ऊँट को मस्जिद में बिठाकर बांध दिया। फिर पूछने लगा, भाइयों, तुम लोगों में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन से हैं? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त लोगों में तकिया लगाए हुए बैठे थे। हमने कहा, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सफ़ेद रंग वाले बुजुर्ग हैं जो तकिया लगाए हुए तशरीफ फरमा हैं। तब वो आपसे मुखातिब हुआ कि ऐ अब्दुल मुत्तलिब के फरजंद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहो, मैं आपकी बात सुन रहा हूँ। वो बोला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ दीनी बातें दरियाफ्त करना चाहता हूँ और ज़रा सख्ती से भी पूछूंगा, तो आप अपने दिल में बुरा ना मानिएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, जो तुम्हारा दिल चाहे पूछो। तब उसने कहा, मैं आपको आपके रब और अगले लोगों के रब ताला की कसम देकर पूछता हूँ, क्या आपको अल्लाह ने दुनिया के सब लोगों की तरफ रसूल बनाकर भेजा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ या मेरे अल्लाह। फिर उसने कहा, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की कसम देता हूँ, क्या अल्लाह ने आपको रात दिन में 5 नमाजें पढ़ने का हुक्म फरमाया है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ या मेरे अल्लाह। फिर कहने लगा, मैं आपको अल्लाह की कसम देकर पूछता हूँ कि क्या अल्लाह ने आपको ये हुक्म दिया है कि साल भर में इस महीना रमज़ान के रोज़े रखो? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ या मेरे अल्लाह। फिर कहने लगा, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की कसम देकर पूछता हूँ कि क्या अल्लाह ने आपको ये हुक्म दिया है कि आप हम में से जो मालदार हैं उनसे ज़कात वसूल करके हमारे मोहताजों में बांट दिया करें? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ या मेरे अल्लाह। तब वो शख्स कहने लगा, जो हुक्म आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के पास से लाए हैं, मैं उन पर ईमान लाया और मैं अपनी कौम के लोगों का जो यहाँ नहीं आए भेजा हुआ तहकीक के लिए आया हूँ। मेरा नाम ज़माम बिन सालबा है, मैं बनी साद बनी बकर के ख़ानदान से हूँ। सही बुखारी हदीस नंबर 63। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को अपना एक ख़त देकर भेजा और उसे ये हुक्म दिया कि इसे हाकिम बहरीन के पास ले जाए। बहरीन के हाकिम ने वो ख़त कसरा शाह ईरान के पास भेज दिया। जिस वक्त उसने वो ख़त पढ़ा तो चाक कर डाला। रावी कहते हैं, और मेरा ख्याल है कि इब्ने मसीब ने इसके बाद मुझसे कहा कि इस वाक़या को सुनकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले ईरान के लिए बद्दुआ की कि वो भी चाकशुदा ख़त की तरह टुकड़े टुकड़े हो जाएं। सही बुखारी हदीस नंबर 64। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी बादशाह के नाम दावत इस्लाम देने के लिए एक ख़त लिखा या लिखने का इरादा किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया कि वो बगैर मुहर के ख़त नहीं पढ़ते, यानी बेमुहर के ख़त को मुस्तनद नहीं समझते। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांदी की अंगूठी बनवाई जिसमें मोहम्मद रसूलुल्लाह कुंदा था। गोया मैं आज भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में उसकी सफ़ेदी देख रहा हूँ। शेबा रावी हदीस कहते हैं कि मैंने कतादा से पूछा कि ये किसने कहा कि इस पर मोहम्मद रसूलुल्लाह कुंदा था। उन्होंने जवाब दिया, अनस रज़ियल्लाहु अन्हु ने। सही बुखारी हदीस नंबर 65। एक मर्तबा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे और लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द बैठे हुए थे कि 3 आदमी वहां आए। इनमें से 2 रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पहुंच गए और एक वापस चला गया। रावी कहते हैं कि फिर वो दोनों रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़े हो गए। इसके बाद उनमें से एक ने जब मजलिस में एक जगह कुछ गुंजाइश देखी तो वहाँ बैठ गया और दूसरा अहले मजलिस के पीछे बैठ गया और तीसरा जो था वो लौट गया। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी गुफ्तगू से फारिग हुए तो सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया कि क्या मैं तुम्हें 3 आदमियों के बारे में ना बताऊं
تو سنو، ان میں سے ایک نے اللہ سے پناہ چاہی تو اللہ نے اسے پناہ دی، اور دوسرے کو شرم آئی تو اللہ بھی اس سے شرمایا کہ اسے بھی بخش دیا، اور تیسرے شخص سے منہ موڑا تو اللہ نے بھی اس سے منہ موڑ لیا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 66۔ وہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تذکرہ کرتے ہوئے کہنے لگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے اونٹ پر بیٹھے ہوئے تھے اور ایک شخص نے اس کی نکیل تھام رکھی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، آج یہ کون سا دن ہے؟ ہم خاموش رہے، حتیٰ کہ ہم سمجھے کہ آج کے دن کا آپ کوئی دوسرا نام اس کے نام کے علاوہ تجویز فرمائیں گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا آج قربانی کا دن نہیں ہے؟ ہم نے عرض کیا، بے شک۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ کون سا مہینہ ہے؟ ہم اس بار بھی خاموش رہے اور یہی سمجھے کہ اس مہینے کا بھی آپ اس کے نام کے علاوہ کوئی دوسرا نام تجویز فرمائیں گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا یہ ذوالحج کا مہینہ نہیں ہے؟ ہم نے عرض کیا، بے شک۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو یقینا تمہاری جانیں اور تمہارے مال اور تمہاری آبرو تمہارے درمیان اسی طرح حرام ہے جس طرح آج کے دن کی حرمت تمہارے اس مہینے اور اس شہر میں ہے۔ پس جو شخص حاضر ہے اسے چاہیے کہ غائب کو یہ بات پہنچا دے، کیونکہ ایسا ممکن ہے کہ جو شخص یہاں موجود ہے وہ ایسے شخص کو یہ خبر پہنچائے جو اس سے زیادہ حدیث کا یاد رکھنے والا ہو۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 67۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں نصیحت فرمانے کے لیے کچھ دن مقرر کر دیے تھے، اس ڈر سے کہ کہیں ہم کبیدہ خاطر نہ ہو جائیں۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 68۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آسانی کرو اور سختی نہ کرو، اور خوش کرو اور نفرت نہ دلاؤ۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 69۔ عبداللہ ابن مسعود ہر جمعرات کے دن لوگوں کو واز سنایا کرتے تھے۔ ایک آدمی نے ان سے کہا کہ اے ابو عبد الرحمن، میں چاہتا ہوں کہ تم ہر روز واز سنایا کرو۔ انہوں نے فرمایا، تو سن لو کہ مجھے اس امر سے کوئی چیز مانی ہے، تو یہ کہ میں یہ بات پسند نہیں کرتا کہ کہیں تم تنگ نہ ہو جاؤ، اور میں واز میں تمہاری فرصت کا وقت تلاش کیا کرتا ہوں، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس خیال سے کہ ہم کبیدہ خاطر نہ ہو جائیں واز کے لیے ہمارے اوقات فرصت کا خیال رکھتے تھے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 70۔ اگر آج کی ان احادیث نے آپ کے دل میں کوئی لرزش پیدا کی ہو، کوئی آنسو روک لیا ہو، یا ایمان کے کسی گوشے کو جگا دیا ہو، تو سمجھ لیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں نے آپ کے دل کو چھو لیا ہے۔ آئیے آخر میں اپنے ہاتھ، اپنا دل اور اپنی پوری محتاجی اللہ کے حضور اٹھاتے ہیں۔ اے اللہ، ہمیں وہ نیت عطا کر جو تیرے قرب کی طرف لے جائے، ہمیں وہ دل عطا کر جو تیرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر چلنے کی توفیق دے۔ ہماری غلطیوں کو معاف فرما، ہمارے سینوں سے غم کے بوجھ اتار دے، اور ہماری زندگی کو علم نبوی کی روشنی سے بھر دے۔ یا رب، ہمیں اس راستے پر چلا جہاں تیرے سوا کسی کا سہارا نہ ہو۔ اللہ آپ کے گھر میں رحمتیں برسائے، اور اگلی حدیث تک اپنے دعا میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔